बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मतुल मोमिनीन हजरत खदीजा अल कुबरा रजी अल्लाह अन्हा की जिंदगी की ईमान अफरोज दास्तान सुनाएंगे। हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा वो पहली खातून है जिन्हें कुरान मजीद की रूह से सबसे पहले उम्मतुल मोमिनीन होने का शर्फ हासिल था। इसके अलावा जाती तौर पर कुरान शरीफ में आग के इसारों कुर्बानी का तस्करा है। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी से पहले हजरत खदीजा अन्हा मक्का के बाद बड़े कारोबार की मालिक थीं। आप रजी अल्लाह तआला अन्हा के अजीम कारवान तिजारत में 80,000 ऊँट थे जिनके जरिए शाम, यमन, मिस्र वगैरह की तरफ बराबर आप रजी अल्लाह अन्हा का सामान तिजारत जाता रहता। शादी के बाद आपने अपना सारा माल और सारी दौलत हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल दी ताकि इस्लाम की नशर नुमा के काम आ सके। उम्मतुल मोमिनीन हजरत खदीजा अल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा इंतहाई बाफजीलत खातून है। आपकी वालदा माल्डा खालिद बिन असद और वालदा माल्डा का नाम फातिमा बिनते जाहिदा था। इन दोनों का सिलसिला नसब आगे चलकर पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले नसब से मिल जाता है और इस तरह आपकी जाती ग्रामी हस्ब नसब की एतबार से इस लायक थी कि जीनत खाना पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बन सके। आपकी वलादत 15 साल कबल अज आमुल फील और 65 साल कबल आज हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुई। आपने 65 साल की उम्र में वफात पाई और मक्का की मशहूर कब्रिस्तान जन्नतुल माली में सुपुर्दे खाक हुई। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आकर अर्ज़े गुजार हुए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है जो एक बर्तन लेकर आ रही हैं जिसमें सालन और खाने पीने की चीजें हैं। जब ये आपके पास आए तो इन्हें इनके रब का और मेरा सलाम कहिए और इन्हें जन्नत में मोतियों के महल की बशारत दे दीजिए जिसमें ना कोई शोर होगा और ना कोई तकलीफ होगी। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने जमाने के सबसे बेहतरीन औरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा है और इसी तरह अपने जमाने की सबसे बेहतरीन औरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा है। ये हदीस मुत्तफ़िक़ अलैह है। इसी तरह हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि एक दफा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमीन पर 4 खतूत खींचे और दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम जानते हो कि ये क्या है? साहबे कराम रज़वानुल्लाह अलैहि अजमाइन ने अर्ज किया कि अल्लाह और इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। आपने फरमाया कि ये जन्नत की बेहतरीन औरतें हैं जो कि हजरत खदीजा बिनते खुवैलिद सलामुल्लाह अलैह, हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आसिया बिनते मज़ाहम ज़ौजे फ़िरौन सलामुल्लाह अलैह और हजरत मरियम बिनते इमरान सलामुल्लाह अलैह है। 10 रमज़ान मुबारक उम्मतुल मोमिनीन हजरत खदीजा अल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का यौम वफ़ात है। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा मोहतरमा थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ मोहब्बत का आलम यह था कि इनकी जिंदगी के दौरान हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा कोई निकाह नहीं फरमाया था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बारे में फरमाते हैं कि तुमसे बेहतर मुझे कोई बीवी नहीं मिली क्योंकि उन्होंने ईमान लाकर इसी वक्त मेरा साथ दिया जब कुफ्फार ने मुझ पर जुल्म सितम के हद कर रखी थी।
انہوں نے اس وقت میری مالی مدد کی جب دوسروں نے مجھے اس سے محروم کر رکھا تھا۔ اس کے علاوہ ان سے مجھے اللہ نے اولاد کی نعمت سے سرفراز فرمایا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پناہ محبت تھی، لیکن کیا آپ کے علم میں ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی گئی تھی، کیونکہ اس وقت نماز جنازہ سمیت 5 وقت کی نماز فرض ہی نہیں ہوئی تھی، بلکہ اسی طرح رمضان کا مہینہ ہونے کے باوجود کوئی فرض روزے سے بھی نہ تھا، کیونکہ اس وقت روزے بھی فرض نہیں ہوئے تھے۔ اسی سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب چچا جناب ابو طالب بھی اس دنیا سے پردہ فرما گئے، اور 2 عظیم صدموں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت مغموم کر دیا تھا۔ اسی لیے اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال کہا جاتا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات مدینے کی ہجرت اور نماز فرض ہونے سے قبل اسی سال ہوئی جب حضرت ابو طالب کی وفات ہوئی۔ روایات کے مطابق انہیں جنت میں موتیوں سے تیار کردہ گھر ملے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کی قبر میں اترے اور اپنی سب سے بڑی غمگسار کو سپرد خاک فرمایا۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے 6 اولادیں پیدا ہوئیں، 2 صاحبزادے جو 55 میں انتقال کر گئے اور 4 صاحبزادیاں پیدا ہوئیں۔ حضرت قاسم بن محمد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے تھے۔ انہی کے نام پر آپ کی کنیت ابو القاسم تھی۔ ان کے بعد حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضور کی سب سے بڑی صاحبزادی تھی۔ ان کے بعد حضرت عبداللہ بن محمد نے بہت کم عمر پائی، کیونکہ زمانے نبوت میں پیدا ہوئے تھے، اسی لیے طیب اور طاہر کے لقب سے مشہور ہوئے۔ ان کے بعد حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ بنت محمد، ان کے بعد حضرت ام کلثوم بنت محمد، اور آخر میں سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ پیدا ہوئیں۔ ان سب کی پیدائش میں ایک سال کا فرق تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی اولاد کو بہت چاہتی تھی، چنانچہ آپ مالی طور پر بھی بہت مستحکم تھی، اس لیے پھپھا کی لونڈی سلمہ کو بچوں کی پرورش پر مقرر کیا تھا۔ وہ ان کو کھلاتی اور دودھ پلاتی تھیں۔ ازواج مطہرات میں حضرت خدیجہ الکبریٰ کو بعض خاص خصوصیات حاصل ہیں۔ وہ حضور کی پہلی بیوی ہیں۔ وہ جب نکاح میں آئیں تو ان کی عمر 40 برس کے قریب تھی، لیکن حضور نے ان کی زندگی میں دوسری شادی نہیں کی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔